अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मुदस्सिर यसलून टू यूट्यूब चैनल। आज की जो वीडियो है वो हमारा नन्ना मुन्ना जो शागिर्द है नुमान साहब, जो कि नया है, मेरी तरह ही जूनियर है सर मुबशर का। ठीक है, तो हमने ज़रूरी समझा कि जैसे कि मेरी क्लासेस चल रही हैं अब्दुल बासित के नाम से, आपको प्ले लिस्ट मिल जाएगी और इसी में जो है वो आपको नुमान साहब की जो क्लासेस की जो प्ले लिस्ट है इसी में मिल जाएगी आपको। इसमें क्या है कि अब हमने कुछ सीक्वेंस बनाए हैं प्रॉपर ट्रेनिंग के। ज़ाहिर सी बात है कि जब दो जूनियर्स आपस में मिले तो कुछ ना कुछ तो नया निकल कर सामने आता है। तो अब ये है कि क्लासेस इसी तरह चलती रहेंगी, इसकी और मेरी। और आज की जो क्लास है सर मुबशर जो है वो दे रहे हैं शेविंग पे। अब शेविंग को लेकर अगर आपने मेरी पहले क्लासेस देखी होंगी तो आपको आइडिया हो गया होगा कि क्या क्या स्टेप्स फॉलो करने होते हैं। ज़ाहिर सी बात है कि सबसे पहले हमें जो है उस तरह वो धो के रखना है और बाउल में, छोटे बाउल में पानी रखना है ताकि ये हम इससे जो है वो नरम कर सकें। जैसे कि सर मुबशर जो है वो नरम कर रहे हैं और देखें कि सर मुबशर जो जूनियर नया स्टूडेंट है उसको लाइव प्रॉपर ट्रेनिंग दे रहे हैं। ये नहीं कि जो जैसे कि मैं अब ट्रेन हो चुका हूँ काफ़ी हद तक, तो मुझे नहीं कहा कि बासी तुमने ट्रेनिंग देनी है, नहीं, सर मुबशर खुद अपने स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग देते हैं। तो उसके बाद फिर शेविंग फॉर्म जो है वो रेडी किया हमने, और ये शेविंग फॉर्म को अप्लाई करने का जो तरीक़ेकार है वो ये है कि मैंने अगर आपने सबका वीडियो देखी है उसमें तो आपको ऑलरेडी आइडिया होगा कि शैम्पू थोड़ा सा लेते हैं और साथ में जो कोई भी आपके पास जो शेविंग जेल या शेविंग ट्यूब है उसका एक दाना लेकर आप उससे क्या है अच्छा खासा फॉर्म रेडी कर सकते हैं। तो ये हमने इसका एक ड्रॉप लिया है और शैम्पू का मिक्सचर करने के बाद ये शेविंग फॉर्म रेडी हो गया है। फिर हम अच्छे से जो है वो मतलब कि प्रॉपर कवर भी किया हुआ है। ये भी सर मुबशर ने पहली वाली क्लासेस में मेरी जो है वो बताया था। और साथ में प्रॉपर कवर करने के बाद जो है वो फिर फेस पे ना पानी अप्लाई करके बालों को अच्छे से जो है वो नरम किया गया है। और नरम करने के बाद फिर जो है वो जेल भी अप्लाई किया जाता है और ये भी एक स्टेप होता है शेविंग फॉर्म का। ये सारे जो स्टेप्स हैं ना, जितने भी है ये पहली क्लासेस में सर मुबशर ने बताए हैं। ठीक है, लेकिन क्या है कि जो न्यू शागिर्द है ना नुमान साहब, ये उसको तो पता नहीं है और इसको जो है ना वो ख़ात्मे में और साथ में शेविंग में डिफरेंट नहीं समझ में आया। अब इसको डिफरेंट आना समझ में शुरू हो गया है। तो नुमान साहब मुझे ये बताओ कि ख़ात्मे में क्या डिफरेंट और शेविंग में क्या डिफरेंट है ना? शर्माना नहीं है, आपने बताना है। ठीक है, ये क्लास है आपकी। ठीक है, हाँ हाँ, बताओ, इधर आओ, कैमरे के सामने आओ ज़रा। हाँ बताओ, क्या ख़ात्मे और शेव में क्या फ़र्क है? ख़ात्मे होता है ये आती है फॉर्म आता है जी, और शेव में आते हैं फॉर्म होता है। हाँ, सर मुबशर ने क्या किया, शेविंग में फॉर्म आता है, खाते में फॉर्म नहीं होता। खाते में पानी होता है, खाते में पानी होता है, बाकी वही चीज़ें होती हैं, सिर्फ फॉर्म नहीं होता खाते में। बिल्कुल ठीक है, तो अब ये डिफरेंट समझ में आ गया, ये याद रहेगा ना? अगर नहीं याद रहेगा तो ये वीडियो आपने खुद भी देखनी है। ठीक है, हाँ, तो ये जो है ना व्यूवर्स, आप देख सकते हैं कि सर मुबशर जो है ना वो साथ में समझा रहे हैं नुमान साहब को, जो कि मेरी तरह ही जूनियर स्टूडेंट है। और इसका और मेरी जो क्लासेस का जो डिफरेंट है, इसको आए तकरीबन 10 दिन हो जाने हैं और मुझे तकरीबन 1 महीना होने वाला हुआ है। तो मैं सिर्फ 20 दिन का या 25 दिन का बस फ़र्क होगा। और जैसे कि आप देख सकते हैं कि बिल्कुल वही स्टेप जो मुझे सर मुबशर ने मेरी क्लास में जब बताया था कि 2 फिंगर्स का जो है वो इस्तेमाल करना होता है और बहुत अच्छे अंदाज से जो है वो इस्तेमाल मतलब अप्लाई कर रहे हैं फॉर्म। ठीक है, फेस पर नुमान साहब। ठीक है, और सर मुबशर जो है वो बिल्कुल हाथ पकड़ के भी ट्रेनिंग देते हैं, जैसे कि आपके सामने कैमरा में आपने देखा होगा कि हाथ भी स्टूडेंट का पकड़ा है और उसको प्रॉपर जो है वो फेस पे किस तरह से अप्लाई करना है या किस तरह से रिदम होना चाहिए हैंड का, वो भी नुमान साहब का हाथ पकड़ के ट्रेनिंग दी। अब उस तरह किस तरह से चेंज करना है ये भी नुमान साहब जो है वो ट्रेनिंग दे रहे हैं। सॉरी, सर मुबशर जो है वो नुमान साहब को ट्रेनिंग दे रहे हैं। इसमें एक चीज़ बताऊं कि अक्सर ये नुमान साहब एक गलती करते थे। क्या गलती करते थे कि जब उस तरह को चेंज करते थे ना, तो वो दाएं हाथ से ना रेज़र डालने की, ब्लेड डालने की कोशिश करते थे। लेकिन ये कि अब ये भी इनका सीक्वेंस सब आस्ता आस्ता प्रॉपर शुरू हो गया। तो जहाँ पे कोई क्वेश्चंस हो ना, जैसे कि मैं भी नुमान क्वेश्चन करता था सर मुबशर से, तो आपने भी क्वेश्चन करना है। ठीक है, कहीं पे भी अगर कोई चीज़ समझ में ना आए
ٹھیک ہے, دیکھنے سے کوئی ایک سوال ذہن میں آ رہا ہو, جیسے کہ مجھے بھی اکثر ویڈیو کے دوران کچھ سوال ذہن میں آتے تھے لیکن میں ویڈیو کے بعد میں پوچھتا تھا, تو سر مبشر نے کہا کہ ویڈیو کے درمیان بھی پوچھ لیا کرو, اس سے کیا ہوگا کہ ویورز کو مزید نالج ملے گا. ٹھیک ہے, تو آپ کا کوئی پتہ نہیں سوال کرنے سے شاید کسی ویورز کا کوئی کوشچنس ہو مائنڈ میں, وہ بھی ذہن میں آ جائے, یہاں پہ کو کسی ویورز کا کوشچن جو ہے وہ اس کا جواب مل جائے اسی ویڈیو میں جو اس نے ذہن میں سوچا ہو. تو آپ بھی کوشچنز اگر آپ کے مائنڈ میں ہے تو ہم نے پوچھ لینا ہے. ٹھیک ہے, یہ ہماری جو کلاسز ہیں نا, اس کلاس کے دوران میں بھی پوچھتا ہوں, سر مبشر سے اب لائیو کلاس میں پوچھتا ہوں. ٹھیک ہے, تو ویورز جو بھی باربرز یا سلون ماسٹر ہیئر سلون ماسٹرز یہ ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں نا ہماری کلاسز کی, تو آپ نے کمنٹس لازمی کرنا ہے. کسی بھی ٹاپک پہ اگر آپ ہماری کلاس رکھوانا چاہتے ہیں سر مبشر سے تو آپ کمنٹس کریں. اس سے یہ ہوگا کہ سر مبشر ہمیں مزید علم سکھانے کے لیے ویڈیو لائیو اور ساتھ میں جو ہے وہ سکھائیں گے لائیو ویڈیو کے دوران. تو اس سے آپ کا کمنٹ کرنے سے ہمارے علم میں, ہمارے نالج میں, ہماری جو ہے وہ سکلز میں اضافہ ہوگا. تو آپ کمنٹس لازمی کرنا. ہماری جو بھی پراپر کلاسز ہیں اور پلے لسٹ جو ہے وہ عبدالباسط کے نام سے ہے, تو آپ نے مدرسہ اسلام 2 یوٹیوب چینل کی جو پلے لسٹ ہے ان کو وزٹ کرنا ہے. فردر یہ کہ بہت اچھی اچھی ویڈیوز وغیرہ جو ہے نا سر مبشر سپلے چینل میں ڈال رہے ہیں. تو یہ دیکھیں کہ صرف 6 منٹ ہوئے ہیں, 6 منٹ سے پہلے ہی جو ہے نا ہمارے بولنے کے دوران ہی سر مبشر نے سارا کور کر دیا ہے. تو یہ ایسے اگر شرکت کرنے لگ جائے نا, میں تو کہتا ہوں انشاءاللہ میں بھی کروں, ایسے ہی کروں. تو میں تھوڑا سا زوم ان کر دیتا ہوں, ٹھیک ہے, فیس پہ. تو میں بھی اسی طرح ٹریننگ جس طرح سر مبشر ہمیں ٹریننگ دے رہے ہیں 6 منٹ کے اندر ہی سر نے پراپر شیو کر دی ہے. ٹھیک ہے, اور ظاہر سی بات ہے کہ دوسرا جو پوڈ ہوتا ہے وہ تو جسٹ ایز اے کیجول ہوتا ہے, لیکن جو فرسٹ پوڈ ہوتا ہے وہ بہت ہی ریئر ہوتا ہے کیونکہ اس میں بال اتارے جاتے ہیں, کور کیا جاتا ہے فیس کو. تو اس میں جونیئرس کے لیے, جیسے کہ میں جونیئرس ہوں, نعمان صاحب بھی جونیئرس ہیں, اور تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے. تو بیچ میں سر مبشر ہمیں کلاسز کے دوران ٹریننگ بھی دیتے ہیں. تو پریکٹیکلز کو لے کر اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایک سیپریٹ پلے لسٹ بنے, یہ تو ہماری ٹریننگ کی کلاسز ہیں, ہم دیکھ کے سیکھ رہے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ پریکٹیکل کی ایک علیحدہ سے پلے لسٹ بنے اور آپ ہماری جو ہے وہ پراپر کلاسز کی ویڈیو واچ آؤٹ کر رہے ہیں, اور پریکٹیکل کے بھی آپ چاہتے ہیں کہ ایک پراپر جو ہے وہ پلے لسٹ بنے, تو آپ نے کمنٹس میں لازمی کرنا ہے تاکہ پھر ایک پراپر جو پلے لسٹ بنا دی جائے پریکٹیکلز کو لے کر, جس میں صرف ہمارا پریکٹیکل ہوگا اور سر مبشر جو ہے نا وہ کھڑے ہو کر جیسے ایک استاد والا روب ہوتا ہے, دبدبہ ہوتا ہے, اور ساتھ میں وہ اس انداز سے جو ہے وہ ہمیں ٹریننگ دے رہے ہوں گے. ٹھیک ہے, یہ ابھی ہمیں سر جو ہے وہ صرف دیکھ کر, مطلب کہ فوکس کرو, دیکھو, دیکھ کر سیکھو, اس انداز میں جو ہے سر مبشر ہمیں ٹریننگ دے رہے ہیں. پہلا پورٹ جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہوا ہے, اور فردر یہ ہے کہ اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں کیونکہ ہم ویڈیو کا ڈیوریشنس نا لمبا نہیں کرنا چاہتے. اکثر جو ویورز وہ کہتے ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ 15 منٹ کی 20 منٹ کی جو ہے وہ ویڈیو بنا لی ہے. ایکچوئل میں نا کلاسز کا جو ہوتا ہے ڈیوریشنس آپ کو پتہ ہے, اگر ہم نے بچپن میں 9th 10th کی کلاسیں یا 1-2 کلاسیں بھی اگر ہم نے پڑھی ہوں تو اس میں آپ کو پتہ ہے کہ صبح بچہ جاتا ہے 7 بجے, آتا ہے کتنے بجے, 8 بجے, اور 1 گھنٹے کا لیکچر ہوتا ہے یا 30 منٹ کا لیکچر ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ویڈیو کا ڈیوریشن بھی اتنا ہی اس حساب سے ہوتا ہے کلاسز کے حساب سے. تو ملتے ہیں ایسی نیو کلاسز کی ویڈیوز میں, لیکن جانے سے پہلے میری ریکویسٹ ہے ان نیو ویورز سے, ان باربر سے یا ہیئر سلون ماسٹر سے جنہوں نے ابھی تک مدثر ہیئر سلون 2 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, تو کائنڈلی پلیز مدثر ہیئر سلون 2 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرتے, ویڈیو کو لائک کریں, اور دوسرے سلون ہیئر سلون ماسٹرز یہاں باربرز کے ساتھ شیئر کریں. ٹل دین تھینک یو سو مچ, اللہ حافظ.